बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप यूट्यूब फैमिली? आई होप कि आप ठीक होंगे इंशाल्लाह। हम भी सब ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। आज का व्लॉग शुरू करेंगे एक फंक्शन के साथ। तो हमने ये फंक्शन अटेंड किया और साथ ही आपको फंक्शन भी दिखाएंगे और साथ ही आपसे बातचीत भी करेंगे। तो टॉपिक आज का जो हमारा है वो है रूटीन, डेली रूटीन। डेली रूटीन में आप ज़रूर अपने आप को फ्रेश भी रखा करें और जो सबसे पहली जो बात है ना रूटीन में, आप अपने आप को अल्लाह ताला के बहुत करीब करें। अल्लाह ताला के अगर हम खुद को करीब कर लेते हैं ना तो फिर बहुत सारी हमारी मुश्किलात जो हैं वो बहुत सारी जो मसले हैं वो ऑटोमेटिकली हल हो जाते हैं, खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाते हैं और आप में एक विल पावर आती है। एक पॉजिटिव आपकी थिंकिंग डेवलप होती है, एक हैप्पी हार्मोन्स आपके प्रोड्यूस होते हैं जब आप अल्लाह के ऊपर पूरी तरह ईमान और इत्मीनान रखते हैं। तो जितनी भी ज़िंदगी में परेशानियाँ आती हैं, मुश्किलात आती हैं, ये तो पड़ी लिखी बात है कि हर एक की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ परेशानी, कोई ना कोई मसला, कोई ना कोई मुश्किलात ज़रूर आती हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसको अल्लाह ताला की नाशुक्री में ही गुज़ारते रहें या रोते-धोते रहें या हम बेचारे से बन जाएँ या हम लोगों को इस तरह से अपना इमेज दें कि लोग हम पे रहम करें, हमें हमें बहुत ही हम पे रहम खाएँ, तरस खाएँ। तो वो वाला जो एलिमेंट है ना वो बिल्कुल नहीं आना चाहिए। जितनी भी आज़माइश अल्लाह ताला दें, तो अल्लाह का तो ये हुक्म है और अल्लाह ताला का ये वादा है कि मैं बंदे को उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा मैं उसको आज़माइश नहीं देता, दुःख नहीं देता। तो ये तो अल्लाह ताला ने खुद कह दिया है और अगर अल्लाह ताला कोई आज़माइश में डालते हैं किसी को, तो डेफ़िनेटली उसकी उतनी ज़्यादा हिम्मत भी बढ़ा देते हैं, उसको हौसला, ताकत वो भी दे देते हैं। बस करना ये होता है हमने कि हमें उस परेशानी में या हमें उस टाइम पे कितना डिटर्मिन रहना चाहिए, हमें कितना उम, क़ुव्वत में रहना त चाहिए, हमें कितना ब्रेवरी के साथ रहना चाहिए, हमें अपनी बहादुरी, हमें अपना डिग्निटी अपनी, इसको ज़रूर कायम रखना चाहिए। हमें चीखो-पुकार नहीं करनी चाहिए उस टाइम पे, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जितना भी मुश्किल टाइम हो, उसको अल्लाह ताला की याद में गुज़ारें, अल्लाह ताला से हेल्प माँगें, इंसानों से हेल्प ना माँगे आप, क्योंकि इंसान जो है ना वो तो कुछ भी नहीं दे सकते। इंसान आपका सिर्फ़ आपका स्टोरी सुन सकते हैं, आपको सिम्पैथी ओनली फ़ील करा सकते हैं या फिर ये कि आपकी स्टोरी को एन्जॉय कर सकते हैं। सिर्फ़ उनको क्यूरियोसिटी ये होती है कि इसके साथ क्या हुआ है, इसकी लाइफ़ में क्या चल रहा है और आप पे थोड़ा तरस खाएँगे, आपको बेचारा-सा कहेंगे, लेकिन करेंगे कुछ नहीं। तो इससे बेहतर ये है कि हमें किसी को भी अपने ऊपर तरस खाने की इजाज़त ही नहीं देनी चाहिए। हमें किसी को भी अपनी इस तरह से वीक पॉइंट या वीकनेस अपनी शो ही नहीं करानी चाहिए कि वो हमें इस तरह से करे कि वो हम पे रहम खाए, हमें वो बहुत ही मज़लूम टाइप समझे। तो ये तो इंसान की तो इतनी औकात ही नहीं है कि वो किसी को भी मज़बूती दे, सहारा दे या कुछ भी। इंसान से तो ये तवक्को ही नहीं करनी चाहिए। आप डायरेक्ट अल्लाह ताला से तवक्को करें, आप डायरेक्ट अल्लाह ताला से अपना रिलेशन क्रिएट करें। अपना रिलेशन जब आप बिल्ड करते हैं ना अल्लाह ताला के साथ, फिर आप देखें कि अल्लाह ताला कैसे आपके लिए वसीले बनाते हैं, कैसे आपके लिए आगे रास्ते चलते खोलते जाएँ। हैं, कैसे आपको बहादुरी देते हैं और कैसे आपको मज़बूत रखते हैं। किस तरह से अल्लाह ताला आपको मेंटली पुरस्कून रखते हैं। ये सारी बातें आप जब अल्लाह के ऊपर सिर्फ़ वर्बली बिलीव नहीं करना, आपने एक्शन के थ्रू भी, अपने अमाल के थ्रू भी आपने अल्लाह ताला पे बिलीव रखना है। आपने नमाज़ पढ़नी है, आपने कुरान पाक लाज़मी एक दफ़ा सुबह तिलावत आप करिए उठते ही, ताकि आपका सारा दिन जो है वो अच्छा गुज़रे, आपके दिन की शुरुआत अच्छी हो। अगर आप खुद रिसाइट नहीं कर सकते कुरान पाक को, तो आप एटलीस्ट टीवी पे या मोबाइल पे आप सुबह उठते ही कोई ना कोई सूरत चला दें, उस पे कोई ना कोई तिलावत लगा दें और उसको आप सुनें। अपने काम करते रहें, उसको सुनते रहें, तो आपकी ज़िंदगी में ना बरकत आ जाएगी उससे ही।
اور آپ کے گھر میں جہاں جہاں تک آواز جاتی ہے نا قرآن پاک کی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے شیاطین، بری بلائیں، اگر کوئی بے برکتی، کچھ بھی ایسے ایشوز ہیں، جادو کا کوئی اثر ہے، کچھ بھی ہے، نظر بد ہے، وہ انشاءاللہ اس تلاوت کی آواز سے، ان آیات کی آواز سے وہ ختم ہو جائے گی۔ وہ آپ کا گھر نیٹ کلین کر دے گی، وہ آپ کی تلاوت جو آپ نے سنی۔ اور اسی طرح رات کو بھی سوتے ہوئے آپ لازمی کوشش کریں کہ کم از کم آیت الکرسی اور قرآن شریف جو 4 ہیں، وہ آپ اپنی سیفٹی کے لیے، اپنے گھر کی سیفٹی کے لیے، بچوں کی سیفٹی کے لیے آپ ضرور وہ پڑھ کے سوئیں۔ اور اگر اس سے زیادہ ہو سکے تو کیا ہی بات ہے، آپ سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات ہیں وہ بھی آپ ضرور پڑھ کے سوئیں، ان کے بے شمار فائدے ہیں۔ اور یہ ساری جو چیزیں ہیں نا، یہ ہمیں پوری رات اگر ہم کچھ بھی اس طرح کا پڑھ کے سو جاتے ہیں، مطلب سونے کے ٹائم پہ، اینڈ والے ٹائم پہ جب ہم بالکل نیند میں جا رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت ہم پڑھ کے سو جاتے ہیں، تو پوری رات ہماری عبادت لکھی جاتی ہے۔ اور صبح جب ہم اٹھتے ہیں تو ہم بالکل فریش اور بہت ہی پیسفل مائنڈ کے ساتھ ہم اٹھتے ہیں۔ یہ میرا اپنا پرسنل بھی ایکسپیرینس ہے کہ جب آپ کوئی بھی تلاوت کر کے سوتے ہیں یا کچھ پڑھ کے سوتے ہیں، تو آپ کی صبح جو ہے وہ الگ ہوتی ہے باقی صبح کی۔ آپ کا مینٹل پیس آپ کو فیل ہو رہا ہوتا ہے، آپ بہت ہی فریش اٹھتے ہیں، اور آپ کا ایمان نا بڑا تر و تازہ رہتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو کہ ہمیں زندگی کو گزارنے کے اچھے طریقے سکھاتی ہیں۔ دوسری بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی، جیسے آپ کو ویڈیو میں بھی نظر آ رہا ہے، آپ کو کچھ بھی چیز آپ کے پاس ہے، اگر میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں یہ بات ذکر کی ہے اور میرا اپنا پرسنل اس میں ایکسپیرینس ہے، آپ ساری چیزیں جو ہے نا وہ شیئرنگ آپ کرنا سیکھیں۔ اگر ہم شیئرنگ کرنا سیکھتے ہیں نا، تو آپ بلیو کریں کہ اگر آپ کسی کو ایک چیز دیتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے بدلے میں ایک سے زیادہ چیزیں دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو خود تو مینا زمین پہ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کے ذریعے رزق کسی کو پہنچاتے ہیں۔ اگر ہم کسی کو بھی کوئی چیز دے رہے ہیں نا، تو یہ مت سمجھیں کہ اس میں کوئی ہماری اپنی کارکردگی ہے، ہمارا اپنا کوئی بہت بڑا رول ہے یا کارنامہ ہے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں، ہماری یہ خوش بختی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چن لیا ہے کسی کے لیے وسیلہ بننے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کسی کا رزق جو ہے وہ ہمارے ہاتھوں سے اس تک پہنچا رہا ہے، تو ہماری یہ خوش قسمتی ہے۔ تو ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں، وہ جو ہم کسی کو دے رہے ہوتے ہیں وہ بیسیکلی اسی کے حصے کا رزق ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمے لگایا ہوتا ہے کہ آپ کو سلام میرے تک پہنچانا ہے، تو وہ خود ہی وسیلہ بن جاتا ہے، خود ہی کہیں نہ کہیں اس طرح کا موقع بن جاتا ہے کہ ہمیں اس کو دینا ہوتا ہے۔ اگر آپ ہاتھ کھینچ لیتے ہیں، اگر آپ نہیں دیتے، تو پھر اللہ تعالیٰ ہماری طرح کسی اور کو چن لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ تو اب اس ڈیوٹی کے قابل نہیں رہا، یہ اب رزق نہیں آگے پہنچا سکتا، میرا دیا ہوا جو لوگ ہیں حقدار ان تک نہیں پہنچا سکتا، اب میں یہ ڈیوٹی کسی اور کی لگا دیتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں اتنی کمی کر دیتا ہے، بیسیکلی وہ جو کسی کے حصے کا رزق ہوتا ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ ہم سے چھین لیتے ہیں اور وہ کسی اور کی طرف دینا شروع کر دیتے ہیں۔ بس ہمارا اتنا سا ہی کام ہے۔ اگر ہمارے عقل میں یہ بات آ جائے نا، ہماری سمجھ میں یہ بات آ جائے، تو ہم بلیو می کہ ہم اپنے، اگر ہماری 10 روپے انکم ہے نا، تو اس میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم 2 روپے ضرور ہی نکال دیں، 2 روپے ہم ضرور ہی کسی نیڈی پیپل کو دے دیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ جتنا میرے رستے میں میرے لوگوں پہ خرچ کریں گے، میں اتنا آپ کو ملا دوں گا۔ اللہ کے تو خزانے بڑے بڑے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے نا کہ وہ ہمیں کیا چیز دیتے ہیں، وہ ہمیں کتنی چیز دیتے ہیں، یہ اللہ کے اختیار میں ہے اور اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے۔ تو آپ بلا سوچے سمجھے چلتے چلتے آپ بانٹتے جائیں، دیتے جائیں، آپ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے جائیں۔ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں دینے کو، اگر آپ کے پاس فائنینشلی آپ اسٹرانگ نہیں ہیں، تو آپ صرف آیات ہی پڑھتے جائیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اگر آپ پڑھتے رہتے ہیں نا پورا دن کیا آپ جتنا پڑھ سکیں، بے شک تھوڑا پڑھے زیادہ پڑھے، تو یہ بھی آپ کا صدقہ مانا جاتا ہے۔ بلیو بھی آپ یہ کر کے دیکھیے گا، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو اگر گھر کی پریشانی ہے، کسی ایک بہن نے مجھے گھر کا، میں نے ہوم ٹور اپنا دیا تھا، تو اس پہ انہوں نے لکھا تھا کہ آپ دعا کریں کہ مجھے اللہ تعالیٰ گھر دیں۔ تو میں ان سے کہوں گی کہ آپ اپنی زندگی میں نا آیات کو شامل کریں، قرآنی آیات کو، کسی بھی قسم کی آیت، آپ سبحان اللہ پڑھ لیں، آپ استغفار پڑھ لیں زیادہ سے زیادہ،
आप किसी को थोड़े में से थोड़ा आप देना शुरू कर दें, आप देखेंगे कि इंशाल्लाह आपको घर क्या, आपको गाड़ी बंगला सब कुछ मिलेगा और आपको जो ज़हनी सुकून मिलेगा वो बिजनेस में होगा। तो जैसे ये आप फ्रूट भी देख रहे हैं ना, तो ये भी आपके पास जब आए कहीं से भी, हालांकि ये मुझे गिफ्ट मिला है, तो मैं इसमें भी कोशिश करूँगी कि अपने साथ वालों को सामने वालों को मैं ज़रूर दूँ, जो भी मेरे सराउंडिंग में है लोग उनको मैं ज़रूर दूँ। अगर आपके पास कोई हेल्पर्स हैं तो उनको भी ज़रूर दिया करें बीच में। ये इन चीज़ों का, छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखें, देखिएगा अल्लाह ताला आपका कैसे ख्याल रखते हैं। आई होप कि आपको मेरे ये वाली बातचीत पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसके साथ ही दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर किसी और टॉपिक के साथ फिर से आप गपशप लगाएंगे। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।